हदीस से मैं शुरू करूंगी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साहबा ने जब पूछा था कि अहले इल्म की क्या फजीलत है। आप देखिए कि आज हम जो भी कुरान का इल्म लेने बैठे हुए हैं ना, तो उस वक़्त के लिए आप देखिए कि अल्लाह सुब्हाना ताला हमारे कैसे हमारी नेकियों में इस वक्त को शामिल कर रहे हैं, क्योंकि क़यामत के दिन इब्ने आदम का कदम अल्लाह सुब्हाना ताला के आगे से नहीं हिल सकेगा जब तक कि वो इसका जवाब नहीं देगा। उनमें से एक ये है कि उसने वक्त कहाँ पे गुजारा। तो अल्लाह सुब्हाना ताला से दुआ करते हैं कि ये वक्त हमारा उस वक्त लिख लिया जाए या रब्बुल आलमीन जिस वक्त हम आपके सामने हाजिर होंगे। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब इसकी फजीलत के बारे में पूछा गया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अहले इल्म की फजीलत ऐसे है जैसे मेरी फजीलत मेरी उम्मत के आम आदमी पे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फजीलत और कहाँ उम्मत के आम आदमी की फजीलत। अब देखिए कि कुरान का इल्म कोई छोटा इल्म नहीं है। अभी हम कोशिश करेंगे कि रमज़ान में इंशाल्लाह हम पूरा कुरान एक दफ़ा उर्दू में समझ जाएं ताकि हमें समझ आ जाए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या काम देते हैं। उसके बाद हम ये कोशिश करेंगे या रब्बुल आलमीन अब हम इसको डिटेल से समझेंगे। अब हम ये कोशिश करेंगे कि इसके एक एक लफ्ज़ को, इसकी तजवीद को समझ सकें, इसके ग्रामर को समझ सकें, इसके वो टू वो ट्रांसलेशन को समझ सकें। देखिए ये हमारी एक कोशिश होगी। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमारा एंड रिजल्ट नहीं देखना कि हम कहाँ तक पहुंचे थे, अल्लाह ने हमारी कोशिशें देखनी है। मैंने जब शुरू किया था ऑनेस्टली, मुझे क्योंकि मैंने पाकिस्तान से पढ़ा कुरान पाक, तो मेरी तजवीद इज टोटली आउट। मुझे नहीं अंदाजा था, लेकिन मैं कुरान बहुत तेजी से पढ़ लेती थी। लेकिन अब जब सीखने का अमल आया तो मैंने हिम्मत नहीं हारी कि मेरी उम्र ज़्यादा है, मुझे नहीं आएगी या अब क्या फ़ायदा। तो ये इस तरह से मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ और अल्लाह सुब्हानहू तआला इंशाल्लाह इसमें कामयाब करेंगे जिस भी लेवल पे हूँ। मैंने यही अल्लाह से दुआ करती हूँ कि या रब्बुल आलमीन आप तो जानते हैं ना कि हमारी मेहनत क्या है, आप जानते हैं कि हमारी नीयत क्या है। ये ज़ुबान हमारी नहीं है इसलिए हमें समझ नहीं आती है, लेकिन हमारा जो काम है वो ये है कि समेना व अताना, और अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करके बस चल पड़े, रास्ते में चल पड़े। अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने बंदों को, अपने रास्ते में चलने वालों को कभी नहीं छोड़ता, कभी नहीं छोड़ता। तो इसलिए अपनी हिम्मतें कायम रखते रहिए। मत सोचिए कि मुझे नहीं समझ आएगी, ग्रामर के रूल्स नहीं समझ आते, मत सोचिए मुझे तजवीज़ के रूल्स नहीं समझ आती, मुझे वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन भूल जाती है। बस चलते रहें, चलते रहें। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बस यही अदा पसंद कर लेती है इंशाल्लाह। तो आइए देखते हैं कि अब 4th पारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या कहते हैं। इतनी खूबसूरत ये आया है कि वो कहते हैं ना कि दिल पे लिख लें, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मा तुहिब्बून, कि हरगिज़ नहीं पा सकते तुम नेकी को, हत्ता तुनफिकू, जब तक कि तुम खर्च ना करो, मिम्मा तुहिब्बून, जिसको तुम पसंद करते हो। अब जरा यहाँ पे रुक के देखिए कि क्या हम अल्लाह के रास्ते में जब जो भी चीज देते हैं, क्या हम अपनी बेस्ट चीज देने की कोशिश करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे कहते हैं कि तुम नेकी पा ही नहीं सकते जब तक अल्लाह के रास्ते में वो खर्च ना करो जो तुम्हें पसंद है। अब देखिए नेकी क्या है। नेकी तो ये है ना कि जब हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास जाएंगे, जो हम नेक अमल करते हैं किसी भी लेवल पे, वो करेंसी बन जाएगी जिस वक्त हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास जाएंगे। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि तुम नेकी कमा ही नहीं सकते हो जब तक कि तुम अल्लाह के राह में वो खर्च ना करो जो तुम्हें पसंद है। तो जरा अपनी मासियों का सोचिए, अपने वर्कर्स जो भी जो आपके साथ काम करते हैं, अंडर आपके काम करते हैं, उनका सोचिए। या कभी आप देखिए कि जब हम उनको जब चीज देते हैं, ऑफ कोर्स हमारे पहने हुए कपड़े या हमारी कोई ऐसी चीज जो हम यूज नहीं करते हैं, हम उनको दे देते हैं, उनके लिए वो भी बहुत अच्छी होती है। लेकिन यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला दिलों के हाल चेक करें, दिलों को नॉक करें कि तुम्हारी नीयत क्या है, तुम क्या चीज दे रहे हो। और अगली आयत तो और भी डर है कि वमा तुनफिकू, और जो कुछ तुम खर्च करते हो, मिन शैइन, कुछ भी, नकरा है कि कोई चीज, एनीथिंग जो अल्लाह की राह में तुम खर्च करते हो, फ़इन्नल्लाह, तो बेशक अल्लाह बिही अलीम, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको जानता है। अल्लाह को इल्म है कि तुम अगर छोटी चीज दे रहे हो, तुम खराब चीज दे रहे हो या तुम बहुत अच्छी चीज दे रहे हो, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तुम्हें इसका बदला दे देना है ना। तो ये चीज देखने के लिए हमें सोचना पड़ेगा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या कह रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। और आगे देखिए कि अब टॉपिक बदलता है।
यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि तौरात के नज़ूल से पहले हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने जिस चीज़ को अपने ऊपर हराम कर लिया था, इसके सिवा तमाम खाने बनी इसराइल पर हलाल थे। आप कह दीजिए कि अगर तुम सच्चे हो तो तौरात ले आओ और पढ़कर सुनाओ। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे कहते हैं कि इसके बाद भी जो लोग अल्लाह ताला पर झूठ बहतान बांधे वही जालिम है। ए नबी कह दीजिए कि अल्लाह ताला सच्चा है, तुम सब इब्राहिम हनीफ की मिल्लत की पैरवी करो जो मुशरिक नहीं थे। अल्लाह ताला का पहला घर जो लोगों के लिए मुकर्रर किया गया है वही है जो मक्का शरीफ में है, जो तमाम दुनिया के लिए बरकत और हदायत का बायस है, जिसमें खुली निशानियां हैं, मकाम इब्राहिम है और इसमें जो आ जाए अमन वाला हो जाता है। अल्लाह ताला ने इन लोगों पर जो उसकी तरफ राह पा सकते हो इस घर का हज फर्ज कर दिया, और जो कोई कुफर करे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला इससे बल्कि तमाम दुनिया से बेपरवाह है। आप कह दीजिए कि ए अहले किताब, तुम अल्लाह की आयात के साथ कुफर क्यों करते हो? जो कुछ तुम करते हो अल्लाह सुब्हानहू तआला इस पर गवाह है। इन अहले किताब से कह दीजिए ए नबी कि तुम अल्लाह की राह से लोगों को क्यों रोकते हो और उसमें ऐब टटोलते हो, हालांकि तुम खुद शाहिद हो कि अल्लाह ताला तुम्हारे अमाल से बेखबर नहीं है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ये इतना खूबसूरत वर्ड होता है कि जहां भी आता है मेरा दिल चाहता है कि मैं एक दफा अरबी में भी जरूर पढ़ दूं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला पर्सनली हमें बुलाते हैं कि ए ईमान वालो, अगर तुम अहले किताब की किसी जमात की बातें मानोगे तो वो तुम्हें तुम्हारे ईमान लाने के बाद मुर्तद और काफिर बना देंगे। गोया जाहिर है कि तुम कैसे कुफर कर सकते हो बावजूद ये कि तुम पर अल्लाह की आयात पढ़ी जाती हैं और तुम में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद हैं। जो शख्स अल्लाह के दीन को मजबूत थाम ले तो बिला शुबा उसे राह रास्त दिखा दी गई है। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, इत्तकुल्लाह, अल्लाह से डर जाओ, अल्लाह से डर जाओ। और क्यों डर जाओ? कि भला और डरो जितना कि उससे डरने का हक है। अल्लाह से डरने का जितना हक है उतना डरो। और देखो मरते दम तक तुम मुसलमान ही रहना, अल्लाह की रस्सी को सब मजबूती के साथ थाम लो और फूट ना डालो। और अल्लाह ताला की इस वक्त की नेमत को याद करो जब तुम एक दूसरे के दुश्मन थे तो उसने तुम्हारे दिलों में उल्फत डाल दी, बस तुम इसकी मेहरबानी से भाई भाई हो गए। और तुम आग के घड़े के किनारे पर पहुंच चुके थे तो उसने तुमको बचा लिया। अल्लाह ताला इसी तरह तुम्हारे लिए अपनी निशानियां बयान करता है ताकि तुम हदायत पा जाओ। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहता है कि अब देखिए इस आयत पर देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि कौन लब्बैक कह रहा है ना, कि अब गौर से सुनिए कि अल्लाह कहते हैं कि तुम में से एक जमात ऐसी होनी चाहिए। अब आप जो आयत सुन रहे हैं ना, आप अपने दिल में अहद कर लें, या रब्बुल आलमीन इस एक जमात में मुझे शामिल कर ले। इतने लोगों में से अल्लाह सुब्हानहू तआला पुकार रहे हैं मुसलमानों में से कि तुम में से एक जमात ऐसी होनी चाहिए जो भलाई के रास्ते की तरफ बुलाए और नेक कामों का हुक्म करे और बुरे कामों से रोके। यही लोग हैं जो फलाह और नजात पाने वाले हैं। देखिए एक और जगह भी अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान में कहते हैं कि एक ऐसी जमात होनी चाहिए जो अहले इल्म के पास आए और वो सीखें और सिखाएं और वापस जाके वो अपने शहर के लोगों को सिखाएं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें उन लोगों में शामिल कर दे कि हम ये हुज्जत खत्म कर दें कि हम अपने शहर में लोगों को बता सकें। और इसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला देखिए आयत नंबर 105 में कहते हैं, तुम इन लोगों की तरह ना हो जाना जिन्होंने अपने पास रोशन दलीलें आ जाने के बाद भी तफरका डाला और इख्तलाफ किया। इन्हीं लोगों के लिए बड़ा अजाब है जिस दिन बाज चेहरे सफेद होंगे और बाज स्याह चेहरे वालों से कहा जाएगा कि क्या तुमने ईमान लाने के बाद कुफर किया? अब अपने कुफर का मजा चखो। अल्लाह अकबर, रब्बना ला तजअलना मिनहुम। और सफेद चेहरे वालों से अल्लाह सुब्हानहू तआला की रहमत में दाखिल होने का गुजारिश की जाएगी और उनमें वो हमेशा रहेंगे। ए नबी, इन हक्कानी आयात की तलावत आप पर कर रहे हैं और अल्लाह सुब्हानहू तआला का इरादा लोगों पर जुल्म करने का नहीं है और अल्लाह ताला के लिए ही है जो कुछ आसमान और जमीन में है और अल्लाह ताला ही की तरफ तमाम काम लौटाए जाएंगे। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं, कुंतुम खैरा उम्मतन उखरिजत लिन्नास। देखिए ये जॉब डिस्क्रिप्शन है तमाम मुसलमानों की।
اس کو لکھ کے اپنے سیل فون کے فرسٹ پیج پہ لکھ لیجئے، اس کو اپنے فریج پہ لکھ کے لگا دیجئے کہ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے اس دنیا میں بھیجا ہے تو میری جاب کیا ہے کہ کنتم خیر امتن۔ دیکھیے یہ کتنا خوبصورت لفظ ہے نا، جیسے اگر کسی کو بلاتے ہو تو ہم کہتے ہیں نا تم، ایسے کہہ کے بات کرتے ہیں، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ پرسنلی ایک ایک سے بات ہو رہی ہے، ایسے گروپ سے بات نہیں ہو رہی۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں تم ہو وہ امت، کنتم خیر امتن اخرجت للناس، جس کو میں نے لوگوں کے لیے بنایا ہے، تأمرون بالمعروف، جو نیکی کا حکم دیتے ہیں، وتنہون عن المنکر، اور وہ برائیوں سے روکتے ہیں۔ یہ ہماری جاب ہے کرنے کی، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اس کا ہم نے جواب دینا ہے۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ، اور وہ اللہ پر ایمان لاتے ہیں۔ اگر اہل کتاب بھی ایمان لاتے تو ان کے لیے بہتر تھا، ان میں ایمان والے بھی ہیں لیکن اکثر فاسق ہیں۔ یہ تمہیں ستانے کے سوا اور زیادہ کوئی ضرر نہیں پہنچا سکتے، اگر لڑائی کا موقع آ جائے تو پیٹھ موڑ لیں گے، پھر مدد نہ کیے جائیں گے۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں ضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ، ان پر ہر جگہ سے ذلت کی مار پڑے گی، اللہ یہ کہ اللہ تعالیٰ کی یا لوگوں کی پناہ میں ہو۔ یہ غضب الہی کے مستحق ہو گئے اور ان پر فقیری ڈال دی گئی۔ یہ اس لیے ہے کہ یہ لوگ اللہ تعالیٰ کی آیات سے کفر کرتے ہیں اور بے وجہ انبیاء کو قتل کرتے ہیں۔ یہ بدلہ ہے ان کی نافرمانیوں اور زیادتیوں کا۔ یہ سارے کے سارے یکساں نہیں، بلکہ ان اہل کتاب میں ایک جماعت حق پر قائم رہنے والی بھی ہے، جو راتوں کے وقت بھی اللہ تعالیٰ کے کلام کی تلاوت کرتے ہیں اور سجدہ بھی کرتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ پر اور قیامت کے دن پر ایمان بھی رکھتے ہیں، بھلائیوں کا حکم بھی کرتے ہیں اور برائیوں سے روکتے بھی ہیں، اور بھلائی کے کاموں میں جلدی کرتے ہیں۔ یہ نیک بخت لوگوں میں سے ہیں، اور یہ جو کچھ بھی بھلائیاں کریں ان کی ناقدری نہیں کی جائے گی، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ پرہیزگاروں کو خوب جانتا ہے۔ کافروں کے ان کے مال اور ان کی اولاد اللہ کے ہاں کچھ کام نہیں آئیں گے، یہ تو جہنمی ہے جو ہمیشہ اس میں پڑے رہیں گے۔ وہ لوگ جو اللہ کا انکار کر دیتے ہیں نا، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں ان کا کوئی والی مددگار نہیں ہوگا۔ اور یہ کفار جو خرچ کریں، ان کی مثال یہ ہے کہ ایک تیز ہوا چلی جس میں پالا تھا، جو ظالموں کی کھیتی پر پڑا اور اسے تہس نہس کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے ان پر ظلم نہیں کیا بلکہ وہ خود اپنی جانوں پر ظلم کرتے تھے۔ یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، تم اپنے دلی دوست ایمان والوں کے سوا اور کسی کو نہ بناؤ۔ تم تو نہیں دیکھتے دوسرے لوگ تمہاری تباہی میں کوئی کسر اٹھا نہیں رکھتے، وہ تو چاہتے ہیں کہ تم پر دکھ کی مار پڑے۔ ان کی عداوت تو خود ان کی زبان سے ظاہر ہو چکی ہے، اور جو ان کے سینوں میں پوشیدہ ہے وہ اس سے بھی بڑا ہے۔ ہم نے تمہیں ان کے لیے آیات بیان کر دی ہیں، اگر عقل مند ہو تو غور کرو۔ ہاں تم تو انہیں چاہتے ہو اور وہ تم سے محبت نہیں رکھتے، تم پوری کتاب کو مانتے ہو، وہ نہیں مانتے تو پھر محبت کیسی؟ یہ تمہارے سامنے تو اپنے ایمان کا اقرار کرتے ہیں لیکن تنہائی میں مارے غصے کے انگلیاں چباتے ہیں۔ اللہ اکبر، کہہ دو کہ اپنے غصے میں ہی مر جاؤ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ دلوں کے راز کو بخوبی جانتا ہے۔ تمہیں اگر بھلائی ملے تو یہ نہ خوش ہوتے ہیں، ہاں اگر برائی پہنچے تو خوش ہوتے ہیں۔ تم اگر صبر کرو اور پرہیزگاری کرو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے مکر تمہیں کچھ نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں سنبھال لے گا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے اعمال کا احاطہ کر رکھا ہے۔ اے نبی، اس وقت کو بھی یاد کرو جب صبح ہی صبح آپ اپنے گھر سے نکل کر دشمنوں کو میدان جنگ میں لڑائی کے مورچوں پر باقاعدہ بٹھا رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب تمہاری دو جماعتیں پس ہمتی کا ارادہ کر رہی تھی، اب دیکھیے سارا اگلی کافی آیات ہیں نا، جو یہ ساری کی ساری جنگ احد کے بارے میں آ رہی ہیں، اور اس میں ہمارے لیے اتنا بڑا سبق تھا کہ جب انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا نہیں مانا، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے درے پہ جو 50 لوگ کھڑے کیے تھے کہ دیکھو تم نے یہاں سے کسی بھی حال میں نہیں ہلنا ہوگا۔ تو اب کیا ہوا تھا کہ جب انہوں نے دیکھا کہ مسلمان تو کامیاب ہو گئے ہیں، انہوں نے اپنی طرح سے نافرمانی نہیں کی تھی، لیکن ان کو یہ تھا کہ ہمیں شاید اتنا ہی حکم تھا کہ جب مسلمان کامیاب ہو جائیں گے تو ہم نیچے اتر آئیں گے، جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ کہا تھا کہ اگر ہماری چیلیں بھی ہمارا گوشت نوچ لیں گی تو تم نے یہ درہ نہیں چھوڑنا۔ اب صحابہ کے آپس میں بات ہونی شروع ہو گئی کہ نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس طرح سے کہا تھا۔ اب 10 صحابہ تو اپنی جگہ سے نہیں ہلے،
लेकिन जो 40 थे वो उतर गए नीचे, और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि तुमने वो चीज देखी जिसको तुम पसंद करते थे, दैट मीन्स कि वो माले गनीमत की बात हो रही है ना। अब क्या हुआ था कि खालिद बिन वलीद और अबू सुफियान जो थे वो उस वक्त तक अभी मुसलमान नहीं हुए थे, वो पीछे थे। जब उन्होंने ये देखा कि ये दरा खाली है तो उन्होंने पीछे से हमला किया। इतनी खूबसूरत आप देखना कि किस तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला इतनी प्यारी डिटेल बताते हैं, और क्यों उनको मुसलमानों को नुकसान पहुंचा और इतने मुसलमान शहीद हुए थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक हुक्म सिर्फ इनकार हुआ था। आप देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने दिखा दिया। उस वक्त नबी जो थे वो वक्त के रसूल उनके दरमियान में थे, फिर भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको बताया कि देखो तुम नबी की बात नहीं मानोगे तो ये नुकसान होंगे। आज हम देखें हम किधर खड़े, हमारे पास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात नहीं है क्या? तो अल्लाह से दुआ करते हैं कि या रब्बुल आलमीन इस कुरान से हमारा सीना खोल दे, या अल्लाह हमारी समझ को बड़ा कर दे कि हम इस पे अमल करने वाले बन जाए। और आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं 123 आयत में, जब तुम्हारी दो जमातें पस्त हिम्मती का इरादा कर चुकी, अल्लाह ताला इनका वली और मददगार है, और उसी की पाक ज़ात पर मोमिनों को भरोसा रखना चाहिए। जंगे बदर में अल्लाह ताला ने ऐन उस वक्त तुम्हारी मदद फरमाई थी जब तुम निहायत गिरी हुई हालत में थे, इसलिए अल्लाह ही से डरो, ना किसी और से, ताकि तुम्हें शुक्रगुजारी की तौफीक हो। और ये शुक्रगुजारी बाइस नुसरत और इमदाद हो। जब आप मोमिनों को तसल्ली दे रहे थे कि आसमान से 3000 फरिश्ते उतार कर अल्लाह तुम्हारी मदद करना चाहता है, तो ये क्या तुम्हारे लिए काफी नहीं है? क्यों नहीं, बल्कि अगर तुम सब्र करो और परहेजगारी करो तो ये लोग एकदम तुम्हारे पास आए, मतलब वो एकदम से तुम्हारे ऊपर हमला करे, तो तुम्हारा रब तुम्हारी इमदाद में 5000 फरिश्तों से करेगा। अब देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला एक होता है ना तसल्लियां जैसे देते कि तुम डरो नहीं, अल्लाह की मदद आएगी। तुम अगर थोड़े हो तादाद में फिर भी डरने की जरूरत नहीं है, अल्लाह के रास्ते में बस जम जाओ। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, और ये तो महज तुम्हारे दिल की खुशी और इत्मीनान कल्ब के लिए है, वरना मदद तो अल्लाह ही की तरफ से। मतलब 3000 5000 फरिश्ते आएंगे, ये तो सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू तआला तुम्हारे दिल की तसल्ली के लिए नंबर दे रहे हैं ना। अल्लाह सुब्हानहू तआला तो बड़ा करीम है, बड़ा रहीम है। अल्लाह कहते हैं वरना मदद तो अल्लाह ही की तरफ से है, जो गालिब है और हिकमतों वाला है। इस इमदाद इलाही का मकसद ये था कि अल्लाह काफिरों की एक जमात को काट दे या इन्हें जलील कर डाले, और सारे के सारे नामुराद होकर वापस चले जाएं। ए पैगंबर, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके इख्तियार में कुछ नहीं है। अल्लाह सुब्हान, देखिए ये कितनी ऐसी आयत पढ़ के ना एकदम से दिल हाथ जैसे आता है कि या अल्लाह सुब्हान तआला कह रहे हैं कि आपके हाथ में कुछ नहीं है। अल्लाह जिसे चाहे उसकी तौबा कबूल करे या उसको अजाब दे, क्योंकि वो जालिम है। अल्लाह का गुस्सा इसमें जाहिर हो रहा है ना। आसमान और जमीन में जो कुछ है सब अल्लाह ही का है, और वो जिसे चाहे बख्शे और जिसे चाहे अजाब दे। अल्लाह बख्शने वाला और बड़ा रहम करने वाला है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, बढ़ा चढ़ा कर सूद ना खाओ और अल्लाह ताला से डरो ताकि तुम्हें नजात मिल जाए, और इस आग से डरो जो काफरों के लिए तैयार की गई है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, और अल्लाह और इसके रसूल की नाफरमानी करो, अगर तुम अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करोगे तो तुम पर अल्लाह का रहम नहीं होगा, और अपने रब की बख्शिश की तरफ और उस जन्नत की तरफ दौड़ो जिसका अर्ज आसमान और जमीन के बराबर है, जो कि परहेजगारों के लिए तैयार की गई है, जो मुत्तकी लोगों के लिए तैयार की गई है, जो अल्लाह के फेवरेट बंदे हैं उनके लिए तैयार की गई है। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, जो लोग आसानी में और सख्ती के मौका पर भी अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं, कि जब उनके पास हो और जब उनके पास नहीं हो, उनकी तंगी है ना, तब भी अल्लाह के राह में खर्च करते हैं, और गुस्सा पीने वाले और लोगों से दरगुजर करने वाले हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला इन नेक लोगों से मोहब्बत करता है। जब इनसे कोई नाशाइस्ता काम हो जाता है या कोई गुनाह कर बैठते हैं तो फौरन अल्लाह का जिक्र और अपने गुनाहों के लिए इस्तगफार करते हैं। फिल वाक़े अल्लाह ताला के सिवा और कौन गुनाहों को बख्श सकता है, और वो लोग बावजूद इल्म के किसी बुरे काम पर अड़े नहीं रहते हैं। इनका बदला इनके रब की तरफ से मगफरत है, और जन्नतें हैं जिनके नीचे नहरें बहती हैं, जिनमें वो हमेशा रहेंगे। इन नेक काम करने वालों का सवाब और क्या ही अच्छा इससे हो सकता है। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, तुमसे पहले भी ऐसे वाक़यात गुजर चुके हैं, सो जमीन में चल फिर कर देखो कि आसमानी तालीम को झुटलाने वालों का क्या अंजाम है। आम लोगों के लिए तो ये कुरान सिर्फ एक बयान है,
اس کو صرف اس لیے پڑھتے ہیں کہ جس طرح قرآن پڑھنا ہے، لیکن پرہیزگاروں کے لیے اس میں ہدایت اور نعمت ہے، اس میں نصیحت ہے۔ تم نہ سستی کرو نہ غم کرو، تم ہی غالب آنے والے ہو اگر تم ایماندار ہو۔ اگر تم زخمی ہوئے ہو تو تمہارے مخالف لوگ بھی تو ایسے ہی زخمی ہو چکے۔ ہم ان دونوں کو لوگوں کے درمیان عدلتے بدلتے رہتے ہیں۔ شکست احد اس لیے تھی کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ظاہر کر دے کہ تم میں سے بعض کو شہادت کا درجہ عطا فرمائے، اور یہ ظاہر کرے کہ تم میں سے منافق کون ہے، اور اللہ تعالیٰ ظالموں سے محبت نہیں کرتا۔ یہی وجہ بھی تھی کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو بالکل الگ کر دے اور کافروں کو مٹا دے۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ، کہ کیا تم سمجھ بیٹھے ہو کہ تم جنت میں یوں ہی چلے جاؤ گے، حالانکہ اب تک اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ ظاہر نہیں کیا کہ تم میں سے جہاد کرنے والا کون ہے اور صبر کرنے والا کون ہے۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں آیت نمبر 143 میں، جنگ سے پہلے تو تم شہادت کی آرزو میں تھے، اب اسے اپنی آنکھوں سے اپنے سامنے دیکھ لیا تو پھر اب کیوں ڈرتے ہو؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم صرف اللہ کے رسول ہی ہیں، ان کے پاس ان سے پہلے بھی بہت سے رسول ہو چکے ہیں۔ کیا اگر ان کا انتقال ہو جائے یا یہ شہید ہو جائیں تو تم اسلام سے اپنی ایڑیوں کے بل پھر جاؤ گے؟ اور جو کوئی پھر جائے اپنی ایڑیوں پر تو ہرگز اللہ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ ان قریب اللہ سبحانہ تعالیٰ شکر گزاروں کو بڑا نیک بدلہ دینے والا ہے۔ بغیر اللہ تعالیٰ کے حکم کے کوئی جاندار نہیں مر سکتا۔ اللہ کرے کہ ہمیں اس پہ پکا یقین ہو جائے کہ اللہ کے حکم کے بغیر تو کچھ نہیں ہونا۔ موت کا دن مقرر ہے اور مقرر شدہ وقت لکھا ہوا ہے۔ دنیا کی چاہت والوں کو ہم کچھ دنیا دے دیتے ہیں، اور آخرت کا ثواب چاہنے والوں کو ہم دنیا بھی دیتے ہیں اور آخرت بھی عطا کر دیتے ہیں، اور احسان ماننے والوں کو ہم بہت جلد نیک بدلہ دیں گے۔ اللہ اکبر۔ بہت سے نبیوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ بہت سے نبیوں کے ہم رکاب ہو کر بہت سے اللہ والے جہاد کر چکے ہیں، انہیں بھی اللہ کے راستے میں تکلیفیں پہنچی، لیکن نہ تو انہوں نے ہمت ہاری، نہ سست ہوئے اور نہ ہی دبے، اور اللہ صبر کرنے والوں کو بہت چاہتا ہے۔ اور یہی لوگ ہیں، اور یہی کہتے رہے کہ، اور یہ لوگ کیا کہتے رہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ اے پروردگار ہمارے گناہوں کو بخش دے، اور ہم سے ہمارے کاموں میں جو بے جا زیادتی ہوئی ہے اسے بھی معاف فرما، اور ہمیں ثابت قدمی عطا فرما، اور ہمیں کافروں کی قوم کے مقابلے میں ہماری مدد کر۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں دنیا کا ثواب بھی دیا اور آخرت کا ثواب بھی بخوبی عطا کیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نیک لوگوں سے بہت محبت کرتے ہیں۔ اور آگے یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اگر تم کافروں کی باتیں مانو گے تو وہ تمہیں تمہاری ایڑیوں کے بل پلٹا دیں گے، یعنی تمہیں مرتد بنا دیں گے، پھر تم نامراد ہو جاؤ گے۔ بلکہ اللہ ہی تمہارا مولا ہے اور وہی بہترین تمہارا مددگار ہے۔ ہم ان قریب کافروں کے دلوں میں تمہارا روب ڈال دیں گے۔ دیکھیں یہ کتنی خوبصورت بات ہے نا، کہ کئی دفعہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جب ایسی کہتے ہیں کہ اگر تم تعداد میں کم ہو، یا تم ویک ہو، یا تم اپنی بات کسی کو نہیں بتا سکتے ہو، تو تم ڈرو نہیں، اللہ ہی تمہارا روب ڈال دے گا اور ان کو سمجھ آ جائے گی نا۔ تو آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اس وجہ سے کہ یہ اللہ کے ساتھ ان چیزوں کو شریک کرتے ہیں جن کی کوئی دلیل اللہ نے نہیں اتاری، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، اور ان ظالموں کی بری جگہ ہے، اور یہ ظالموں کی بری جگہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تم سے اپنا وعدہ سچا کر دکھایا جب تم اس کے حکم سے انہیں کاٹ رہے تھے، یہاں تک کہ جب انہوں نے اپنی پس ہمتی اختیار کی اور کام میں جھگڑنے لگے اور نافرمانی کی، اس کے بعد کہ اس نے تمہاری چاہت کی چیز تمہیں دکھا دی۔ کون سی چاہت کی چیز تھی؟ اس میں امین کے جیسے مال غنیمت تھا نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں تو تم میں سے بعض دنیا چاہتے تھے اور بعض کا ارادہ آخرت کا تھا۔ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ مسلمانوں کو بھی تنبیہ کر رہے ہیں کہ ان کے بھی دلوں میں جو چیز تھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کھول کے بیان کر دی، حالانکہ وہ صحابہ تھے جو وہاں پہ درے پہ کھڑے تھے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ بعض کا ارادہ آخرت کا تھا، تو پھر اس نے تمہیں اس سے پھیر دیا تاکہ تم کو آزمائے، اور یقیناً اس نے تمہاری لغزش سے درگزر فرمایا، اور ایمان والوں پر اللہ کا بڑا فضل ہے۔ جبکہ تم چلے جا رہے تھے اور کسی کی طرف توجہ نہیں کر رہے تھے، تو اللہ کے رسول تمہیں تمہارے پیچھے سے آوازیں دے رہے تھے، بس تمہیں غم پر غم پہنچا،
تاکہ تم فوت شدہ چیز پر غمگین نہ ہو اور نہ پہنچنے والی تکلیف پر اداس ہو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہارے تمام اعمال سے باخبر ہے۔ پھر اس نے اس غم کے بدلے تم پر امن نازل فرمایا اور تم میں سے ایک جماعت کو امن کی نیند آ گئی۔ ہاں، کچھ وہ لوگ بھی تھے کہ انہیں اپنی جانوں کی پڑی ہوئی تھی اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ ناحق جہالت بری بدگمانیاں کر رہے تھے، اور وہ کہتے تھے کہ ہمیں بھی کسی چیز کا اختیار ہے۔ آپ کہہ دیجئے کہ مینس وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ فیصلہ کہ ہم جنگ احد میں ہم اندر رہ کے مدینہ میں جنگ کرنا چاہتے تھے، تو اگر ہم اندر رہتے تو ہم جیت جاتے، ہم باہر آئے تو ہمارا فیصلہ کسی نے نہیں مانا۔ تو ان کی جو آپس کی بات تھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ بھی ظاہر کر دی۔ دیکھیے اگر آپ اس کی تفصیل پوری طرح سے اس کو جاننا چاہتے ہیں نا، تو پھر آپ تفسیر میں جا کے آپ دیکھیے گا کہ جو آپ کو ان آیات کی، تو آپ کو اتنا مزہ آئے گا اس کی پوری ڈیٹیل پڑھتے ہوئے کہ آخر جنگ احد میں کیا ہوا تھا، کیسے صحابہ گئے تھے، کیسے 300 منافقین واپس آ گئے تھے، کیسے پھر 300 لوگ تھے جن کے دل تھوڑے سے ڈر گئے تھے کہ یہ کیا ہو گیا، 300 لوگ جماعت سے نکل جائیں اور باقی کے لوگوں کا، اور کچھ صحابہ جو تھے وہ جمے ہوئے تھے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ ٹریننگ ہو رہی ہے، اور جہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ڈانٹ رہے ہیں وہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر بھی کہتے ہیں کہ میں نے ان کو معاف کر دیا، تم بھی ان کو معاف کر دو، بلکہ ان کے لیے تم مغفرت کی دعا کرو اور ان کے ساتھ مشورہ کرو۔ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ ماشاءاللہ کیسے ہم لوگوں کو گائیڈ کرتے ہیں کہ جب ہمارے پاس ایسی سچویشن آ جاتی ہے تو ہم لوگوں نے کیا کرنا ہے نا۔ ہم نے ضروری نہیں کہ ہماری سچویشن میدان جنگ میں ہی آئے، ہمارے تو گھروں میں بھی ایسی سچویشن آ جاتی ہے نا، کہ جب ہم ایسے کام کر رہے ہوتے ہیں تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں گائیڈ کرتے ہیں کہ آپ کہہ دیجئے کہ کام کل کا کل اللہ کے اختیار میں ہے۔ یہ لوگ اپنے دلوں کے بھید آپ کو نہیں بتاتے، کہتے ہیں کہ اگر ہمیں کچھ بھی اختیار ہوتا تو یہاں قتل نہ کیے جاتے۔ یہی بات نا جو میں آپ کو پہلے بتا رہی تھی کہ ہم مدینہ کے اندر رہ کے لڑتے۔ آپ کہہ دیجئے کہ گو تم اپنے گھروں میں ہوتے، پھر بھی جن کی قسمت میں قتل ہونا تھا وہ اپنے مقتل کی طرف چل نکل کھڑے ہوتے۔ اللہ تعالیٰ کو تمہارے سینوں کے اندر کی چیزوں کا آزمانا اور جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے اس کو پاک کرنا تھا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سینوں کے بھیدوں سے آگاہ ہے۔ تم میں سے جن لوگوں نے اس دن پیٹھ دکھائی جس دن دونوں جماعتیں بھیڑ گئیں اور یہ لوگ اپنے بعض کرتوتوں کے باعث شیطان کے پھسلانے میں آ گئے۔ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ کیسے بات کر رہے ہیں کہ تم اپنی کچھ کرتوتوں کی وجہ سے اس شیطان کے بہکاوے میں آ گئے ہو، لیکن یقین جانو کہ اللہ نے انہیں معاف کر دیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ اے ایمان والو، تم ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جنہوں نے کفر کیا اور اپنے بھائیوں کے حق میں جبکہ وہ سفر میں ہو یا جہاد میں ہو کہا کہ اگر یہ ہمارے پاس ہوتے تو نہ مرتے اور نہ مارے جاتے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ اس خیال کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی دلی حسرت کے سبب بنا دیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ جلاتا ہے اور مارتا بھی ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہارے عمل دیکھ رہا ہے۔ قسم ہے اگر اللہ تعالیٰ کی راہ میں شہید کیے جاؤ تو اپنی موت مرو تو بے شک اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بخشش اور رحمت ان لوگوں کے لیے ہے جو بہتر ہے اور ہر اس چیز سے بہتر ہے جس سے وہ جمع کرتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر مومن جو ہے نا اللہ کی راہ میں شہید ہو گیا یا گھر میں شہید ہو گیا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا اجر اس کو دیں گے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو کچھ بھی تم اس دنیا میں جمع کرتے ہو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں سب سے بہتر جمع کرنے کی یہی چیز ہے کہ اللہ کی رضا کو جمع کر لو، اور بالیقین خواہ تم مر جاؤ یا مار دیے جاؤ جمع تو اللہ کی طرف ہو کے جاؤ گے نا۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے باعث آپ ان پر نرم دل ہیں، اور اگر آپ بد زبان اور سخت دل ہوتے تو یہ آپ کے پاس سے چھٹ جاتے، سو آپ ان سے درگزر کریں اور ان کے لیے استغفار کریں۔ دیکھیے یہ غور کیجئے کہ وہ لوگ جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات غصہ آ سکتا تھا نا کہ میں نے ان کو کہا تھا کہ یہ درہ نہیں چھوڑنا، یہ پھر بھی انہوں نے درہ چھوڑا، اس کی وجہ سے اتنے صحابہ شہید ہو گئے، اس کی وجہ سے مسلمان جیتی ہوئی بازی کو ہار میں ان بدل رہی تھی۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا کیا حکم ہے ذرا یہاں پہ دیکھیے کہ سو آپ ان کو درگزر کریں اور آپ ان کے لیے استغفار کریں، اور کام کا مشورہ ان سے کیا کریں۔ دیکھیں ہم مشورہ کن سے کرتے ہیں؟ جب ہمیں پکا یقین ہوتا ہے نا کہ جس سے ہم مشورہ کریں ہیں یہ ہمیں صحیح مشورہ دیں گے تبھی ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اگر ان سے غلطی ہوئی ہے، انہوں نے توبہ کی ہے، ان کو میں نے معاف کر دیا۔ صحابہ کا درجہ تو آپ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ
कैसे उनको हर जगह से ये बचाते हैं, और कैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला उनके दर्जात बुलंद करते हैं कि आप उनके मशवरा भी उनसे करें। फिर जब आपका पुख्ता इरादा हो जाए तो अल्लाह पर भरोसा करें। बेशक अल्लाह सुब्हानहू तआला तवक्कल करने वालों को अल्लाह सुब्हानहू तआला तवक्कल करने वालों को बहुत मोहब्बत करता है। अगर अल्लाह ताला तुम्हारी मदद करे तो तुम पर कोई गालिब नहीं आ सकता, और अगर वो तुम्हें छोड़ दे तो उसके बाद कौन है जो तुम्हारी मदद करे। अल्लाह ताला को और ईमान वालों को अल्लाह ताला पर ही भरोसा करना चाहिए। नामुमकिन है कि नबी से खयानत हो जाए। हर खयानत करने वाला खयानत को लिए हुए क़यामत के दिन हाजिर होगा। फिर हर शख्स अपने अमाल का पूरा पूरा बदला देगा और उससे जुल्म नहीं किया जाएगा। क्या बस वो शख्स जो अल्लाह सुब्हानहू तआला की खुशनुदी के दर पे है? इस शख्स ऐसा हो सकता है जो अल्लाह की नाराजगी लेकर लौटे और जिसकी जगह जहन्नम है और वो बदतरीन ठिकाना है। अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास इनके अलग अलग दर्जे हैं और उनके तमाम अमाल को अल्लाह बखूबी जानता है। बेशक मुसलमानों पर अल्लाह का बड़ा एहसान है कि उन्हीं में से एक रसूल भेजा जो उन्हें इसकी आयात पढ़कर सुनाता है और उन्हें पाक करता है और उन्हें किताब व हिकमत सिखाता है। यकीनन ये सब इसकी तरफ से खुली निशानियां हैं अल्लाह की तरफ से। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इससे पहले तो तुम खुली गुमराही में थे। क्या बात है कि जब तुम्हें एक ऐसी तकलीफ पहुंची कि जिससे पहले दो चंद तुम्हें पहुंचा चुके हो। मीन्स ये था कि क्योंकि जंग उहद में सहाबा थोड़ा उनका दिल ऐसे हो रहा था कि हमारे साथ तो वक्त के नबी हैं, हम तो मुसलमान हैं, क्योंकि उनको बदर में इतनी बड़ी कामयाबी पहुंची थी तो उनको ये लगा कि हमारे साथ ये क्या हुआ है। तो अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको कह रहे हैं कि क्या बात है कि जब तुम्हें एक ऐसी तकलीफ पहुंची कि तुम उस जैसी दो चंद पहुंचा चुके, तो ये कहने लगे कि ये कहाँ से आ गई। आप कह दीजिए कि ये खुद तुम्हारी तरफ से है। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको कह रहे हैं कि जो तकलीफ पहुंची है ये खुद तुम्हारे अमाल का नतीजा है। बेशक अल्लाह हर चीज पर कादिर है। और तुम्हें जो कुछ इस दिन पहुंचा जिस दिन दो जमातों आपस में लड़ पड़ी थी, जंग हो रही थी जब, तो वो सब अल्लाह के हुक्म से था और इसलिए कि अल्लाह ईमान वालों को जाहिरी तौर पर जान ले और मुनाफिकों को भी मालूम कर ले, जिससे कहा गया कि आओ अल्लाह की राह में जहाद करो, ये काफिरों को हटाओ। तो कहने लगे कि अगर हम लड़ाई जानते होते तो जरूर साथ आते। देखिए बहाने करते थे ना। अब कई दफा ये होता है कि हमारे जहन में ये सवाल आता है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पुकारते थे तो ये आर्मी कैसे तैयार हो जाती थी। अब देखिए उस जमाने में क्या था कि जो शिकार करते थे ना, तीर से शिकार करते थे, तलवार से, तो इन हर बच्चा, इवन जैसे आज बच्चे गेम खेलते हैं, गेम्स खेल रहे होते हैं, तो कैसे उनको पता होता है कि क्या करना है क्या नहीं करना और सारा वक्त लगे होते हैं। तो इसी तरह से उस जमाने में बच्चा भी शिकार खेलता था, तभी तो वो गोश्त लेके आते थे और शिकार का गोश्त खाते थे। उस जमाने में कोई मीट की दुकानें तो नहीं होती थी। तो जब कॉल आता था तो सारे ही चल पड़ते थे, इसीलिए क्योंकि उनको तो वो ऑलरेडी आर्मी उनकी तैयार होती थी अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब अल्लाह सुब्हानहू तआला ये कहते हैं कि अगर हम लड़ाई, वो बहाना करते थे कि अगर हम लड़ाई जानते होते तो जरूर साथ देते। वो उस दिन बनिस्बत ईमान के कुफर के ज्यादा करीब थे, इसलिए वो ऐसा बहाना कर रहे थे। अपने मुंह से वो बातें बनाते हैं जो इनके दिलों में नहीं है। मतलब अपने मुंह से कहते हैं कि हम तो जरूर करते लेकिन उनके दिल में नहीं है, और अल्लाह खूब जानता है जिसे वो छुपाते हैं। ये वो लोग हैं जो खुद भी बैठे रहे और अपने भाइयों की बाबत कहा कि अगर वो भी हमारी बात मान लेते तो कत्ल ना किए जाते। और कह दीजिए नबी कि अगर तुम सच्चे हो तो अपनी जानों से मौत को हटा कर तो दिखाओ। जो लोग अल्लाह की राह में शहीद हो गए हैं इनको हरगिज मुर्दा ना समझो, बल्कि वो अल्लाह के पास जिंदा है और अपने रब के पास रोजियां पा रहे हैं। अल्लाह ताला ने अपने फजल में जो इन्हें दे रखा है इससे बहुत खुश है और खुशियां मना रहे हैं। इन लोगों की बाबत जो अब तक इनसे नहीं मिले, इनके पीछे हैं। देखिए वहां पे जो शहीद है ना, उसको उन लोगों का जो पीछे है ना, उनकी बाबत भी खुशियां मना रहे हैं, क्योंकि उनको ये पता है कि जो पीछे लोग हैं वो भी हमारे ही तरह के हैं, वो भी शहादत हासिल करना चाहते हैं, वो भी अल्लाह के रास्ते में निकल जाएंगे। तो उनको अपने दोस्तों पे इतना यकीन होता है कि वहां पे वो अपने दोस्तों की बाबत भी ये बात करते हैं कि वो भी हमारे पीछे ही आने वाले हैं, इस पर कि उन्हें ना कोई खौफ है और ना ही वो गमगीन होंगे।
आगे आयत नंबर 171 में अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वो खुश होते हैं अल्लाह की नेमत और फजल से, और इससे भी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ईमान वालों के अजर को बर्बाद नहीं करता। जिन लोगों ने अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म को कबूल किया, इसके बाद कि उन्हें पूरे जख्म लग चुके, इसके बाद के जख्म लग चुके, आप देखिए, और अल्लाह का हुक्म फिर भी वो मान रहे हैं उसी तरह, इनमें से जिन्होंने नेकी की और परहेजगारी बरती, इनके लिए बड़ा अजर है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वो लोग कि जब इनसे लोगों ने कहा कि काफिरों ने तुम्हारे मुकाबले पर लश्कर जमा कर लिए हैं, तुम इनसे खौफ खाओ, तो इस बात ने उन्हें उनके ईमान में और उनको ज्यादा बढ़ा दिया और कहने लगे कि हमें अल्लाह ही काफी है और वो बहुत अच्छा कारसाज है। नतीजा ये हुआ कि अल्लाह की नेमत और फजल के साथ ये लौटे, इन्हें कोई बुराई ना पहुंची, इन्होंने अल्लाह सुब्हानहू तआला की रजामंदी की पैरवी की और अल्लाह बहुत बड़े फजल वाला है। ये खबर देने वाला सिर्फ शैतान ही है जो अपने दोस्तों को, देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं शैतान किसको डराता है, अपने दोस्तों को डराता है। इसलिए अब आपने डरना नहीं है किसी चीज से। जब कभी वसवस आए तो ये सोच लीजिए कि हम तो शैतान के दोस्त नहीं है, हमें डरना नहीं है, हमें अल्लाह पर तवक्कल करना है। तुम इन काफिरों से ना डरो, वो मेरा खौफ रखो और मेरा ही खौफ रखो अगर तुम मोमिन हो। काफिर में आगे बढ़ने वाले लोग तुम्हें गमगीन ना करे, तुम्हें गमनाक ना करे, यकीन मानो। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला बार बार ऐसे कहते हैं ना कि यकीन मानो कि ये अल्लाह ताला का कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे। अल्लाह ताला का इरादा है कि उनके लिए आखिरत में कोई हिस्सा अता ना करे, इसलिए उनके लिए बड़ा दर्दनाक अजाब है। कुफर को ईमान के बदले खरीदने वाले हरगिज हरगिज अल्लाह सुब्हानहू तआला को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते और इन्हीं के लिए अलमनाक अजाब है। काफिर लोग हमारी दी हुई मोहलत को अपने हक में बेहतर ना समझे। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला मोहलत देते हैं ना, हमें कई दफा काफिरों को देख के लगता है कि इनको तो अल्लाह ने इतनी नेमतें दी हुई हैं, इनके तो देखो कारोबार देखो, ये लोग तो शराबी हैं, ये लोग तो जुए खेल रहे हैं, फिर भी अल्लाह की कितनी रहमत है, कितने इनको तो कोई फर्क नहीं पड़ता। अब देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि लोग हमारी दी हुई मोहलत को अपने हक में बेहतर ना समझे। ये मोहलत तो उसके लिए है जो गुनाहों में और बढ़ जाए। अल्लाह इसलिए मोहलत दे रहा है कि इनको अभी गुनाहों में और बढ़ने दो, इन्हीं के लिए जलील कर देने वाला अजाब है। जिस हाल पर भी तुम हो, इस पर अल्लाह ईमान वालों को नहीं छोड़ेगा। अगर तुम तकलीफ में हो तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं अल्लाह अपने बंदों को नहीं इस हाल में छोड़ेगा जब तक कि पाक और नापाक को अलग अलग ना कर दे। और ना अल्लाह ताला ऐसा है कि तुम्हें गायब से आगाह कर दे, बल्कि अल्लाह ताला अपने रसूलों में से जिसको चाहे इंतखाब कर लेता है। इसलिए तुम अल्लाह पर और उसके रसूलों पर ईमान रखो अगर तुम ईमान लाओ और अगर तकवा करोगे तो तुम्हारे लिए और भी बड़ा अजर है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जिन्हें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपने फजल से कुछ दे रखा है, वो इसमें अपनी कंजूसी को अपने लिए बेहतर ख्याल करते हैं कि वो पैसे जोड़ जोड़ कर रखते हैं और बेहतर ख्याल करते हैं, बल्कि वो इनके लिए निहायत बदतर है। अनकरीब क़यामत वाले दिन ये अपनी कंजूसी की चीज का तौक डाले होंगे। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि आसमान और जमीन की मेरास अल्लाह ही के लिए है और जो कुछ तुम कर रहे हो इससे अल्लाह खूब आगाह है। यकीन मानो, यकीनन अल्लाह ताला ने इन लोगों का कौल भी सुना जिन्होंने कहा कि अल्लाह फकीर है और हम तवंगर है। क्योंकि जब आयत उतरी थी ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि मेरी राह में खर्चो, तो इन्होंने मजाक उड़ाया कि चलो जी अब इनका खुदा तो जो है वो फकीर हो गया। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इनके इस कौल को हमने लिख लिया है और इनके अंबिया को बिला वजह कत्ल करना भी, और हम इनसे कहेंगे कि जलने वाला अजाब चखो। ये तुम्हारे पेश करदा अमाल का बदला है और अल्लाह ताला अपने बंदों पर जुल्म करने वाला नहीं। ये वो लोग हैं जिन्होंने कहा कि अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दिया है कि किसी रसूल को ना माने जब तक कि वो हमारे पास ऐसी कुर्बानी ना लाए जिसे आग खा जाए। तो आप कह दीजिए कि अगर तुम सच्चे हो तो मुझसे पहले तुम्हारे पास जो रसूल दीगर मोजज़ों के साथ ये भी लाए थे जिसे तुम कह रहे हो, तो फिर तुमने उनको क्यों मार डाला। फिर भी अगर ये लोग आपको झुटलाएं तो आपसे पहले भी बहुत से रसूलों को झुटला चुके जो रोशन दलीलें, सहीफे और मुनव्वर किताबें लेकर आए। हर जान को मौत का मजा चखना है, हर जान मौत का मजा चखने वाली है और क़यामत के दिन तुम अपने बदले पूरे के पूरे दिए जाओगे। बस जो शख्स आग से हटा दिया जाएगा और जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा, बेशक वो कामयाब होगा और दुनिया की जिंदगी तो सिर्फ धोखे का सामान है।
یقین جانو کہ یقیناً اللہ تمہارے مالوں اور جانوں سے تمہاری آزمائش کی جائے گی۔ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یقیناً تمہارے مال اور جانوں سے تمہاری آزمائش کی جائے گی، اور یہ بھی یقین ہے کہ تمہیں ان لوگوں کی جو تم سے پہلے کتاب دیے گئے تھے اور مشرکی کی بہت سی دکھ دینے والی باتیں بھی سننی پڑیں گی، اور اگر تم صبر کرو گے اور پرہیزگاری اختیار کرو گے تو یقیناً یہ بڑی ہمتوں کے کام ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب اہل کتاب سے عہد لیا کہ تم اپنے سب لوگوں سے ضرور بیان کرو گے اور اسے چھپاؤ گے نہیں۔ اب یہاں پہ ذرا رک کے سوچئے کہ یہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ عہد لیا تھا کہ تم جو تورا ہے، جو اللہ کا پیغام ہے، تم پہنچاؤ گے اور اس کو چھپاؤ گے نہیں۔ تو آج ہمیں اللہ کا کیا پیغام ہے؟ کنتم خیر امۃ اخرجت للناس، کہا ہے نا اللہ نے، یہ جواب ہے نا ہمارے پاس بھی۔ تو یہاں پہ دیکھیے کہ اب ہم کیا اللہ کو جواب دیں گے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اور اسے نہیں چھپاؤ گے نہیں، تو پھر بھی ان لوگوں نے اس عہد کو اپنے پیٹ پیچھے پھیر دیا اور اسے بہت کم قیمت پر بیچ ڈالا، اور ان کا یہ بیچنا ان کے لیے بہت برا ہوا۔ وہ لوگ جو اپنی کرتوتوں پر خوش ہیں اور چاہتے ہیں کہ جو کچھ انہوں نے نہیں کیا اس پر بھی ان کی تعریف کی جائے، آپ انہیں عذاب سے چھٹکارے میں نہ سمجھے، ان کے لیے تو بڑا ہی دردناک عذاب ہے۔ آسمان اور زمین کی بادشاہی اللہ کے لیے ہے، اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ ان فی خلق السماوات والارض، آسمان اور زمین کی پیدائش میں اور رات و دن کے ہیر پھیر میں یقیناً عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ جو لوگ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ذکر کھڑے، بیٹھے اور اپنی کروٹوں پر کرتے ہیں، اور آسمان و زمین کی پیدائش میں غور کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار، تو نے یہ بے فائدہ پیدا نہیں کیا، تو پاک ہے، بس ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے۔ دیکھیں افلا یتدبرون ہے کہ تدبر بھی کرتے ہیں، اور جو تدبر کرتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو بڑے درجے عطا کرتا ہے۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں ربنا انکا من تدخل النار، اور اے ہمارے پالنے والے جسے تو جہنم میں ڈال دے، یقیناً تو نے اس کو رسوا کر دیا، اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہے۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار۔ کتنی خوبصورت دعا ہے کہ اے ہمارے پروردگار، اے ہمارے اللہ، اے ہمارے رب، ہم نے سنا کہ ایک پکارنے والے نے کہا با آواز بلند کہ ایمان کی طرف بلا رہا تھا کہ اے لوگو اپنے رب پر ایمان لے آؤ، بس ہم ایمان لے آئے۔ یا اللہ اب تو ہمارے گناہ معاف فرما اور ہماری برائیوں کو ہم سے دور کر دے، اور ہماری موت نیکوکاروں کے ساتھ کر دے۔ اے ہمارے پالنے والے، اے ہمارے پروردگار، ہمیں وہ بھی دے جس کا وعدہ تو نے اپنے رسولوں سے کیا تھا۔ اللہ اکبر۔ دیکھیں مانگنے والے ہماری زبان دیکھیں، ہماری اوقات دیکھیں، اور ہم کہہ رہے ہیں کہ جو اے اللہ تو نے نبیوں سے وعدے کیے تھے نا، ہمیں وہ بھی دے دے، اور ہمیں قیامت کے دن رسوا نہ کرنا۔ یقیناً تو وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا، بس ان کے رب نے ان کی دعا قبول فرما لی۔ فاستجاب لہم، اللہ اکبر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دعا قبول فرمائی کہ تم میں سے کسی کام کرنے والے کے کام کو، خواہ وہ مرد ہو یا عورت، ہرگز ضائع نہیں کریں گے، اور پھر تم آپس میں ایک دوسرے کی ہی جنس سے ہو۔ اس لیے وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی اور اپنے گھروں سے نکال دیے گئے، اور جنہیں میری راہ میں تکلیف پہنچائی گئی، اور جنہوں نے جہاد کیا اور شہید ہو گئے، میں ضرور برضرور ان کی برائیاں ان سے دور کر دوں گا، اور بالیقین انہیں جنتوں میں لے جاؤں گا، اللہ اکبر، جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں۔ یہ ہے ثواب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے، اور اللہ تعالیٰ کے پاس بہترین ثواب ہے۔ تمہیں کافروں کا شہر میں چلنا پھرنا فریب میں نہ ڈال دے۔ یہ غور کیجیے اس آیت کو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کے بڑے بڑے گھر، ان کی بڑی بڑی گاڑیاں، ان کے بڑے بڑے کاروبار کی اللہ کی نافرمان لوگ جو اتنے عیاشیاں کر رہے ہیں، اور ان کی گھروں کی پارٹیاں دیکھو، ان کے گھروں کے فنکشنز دیکھو، اور تم دلوں میں سوچتے ہو کہ ان پہ اللہ کا کتنا کرم ہے، یہ کیسے ہے؟ تو اللہ کہتے ہیں کہ ان کا شہروں میں چلنا پھرنا فریب میں نہ ڈال دے، یہ تو بہت ہی تھوڑا فائدہ ہے، اس کے بعد ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، اور جو بڑی بری
जगह है, लेकिन जो लोग अपने रब से डरते रहे, इनके लिए जन्नतें हैं जिनके नीचे नहरें बहती हैं, इनमें वो हमेशा रहेंगे। ये मेहमानी है अल्लाह की तरफ से, और नेककारों के लिए तो अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास बहुत ही बेहतर अजर है। आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, यकीनन अहले किताब में से बाज ऐसे भी हैं जो अल्लाह ताला पर ईमान लाते हैं, और तुम्हारी तरफ जो उतारा गया इसकी जानब जो नाजिल हुआ इस पर भी ईमान लाते हैं, जैसे कुरान पर भी ईमान लाते हैं, अल्लाह ताला से डरते हैं और अल्लाह ताला की आयत को थोड़ी कीमतों पर नहीं बेचते हैं। इनका बदला इनके रब के पास यकीनन बहुत अच्छा है, और अल्लाह जल्द हिसाब लेने वाला है। ऐ ईमान वालों, तुम साबित कदम रहो और एक दूसरे को थामे रखो और जिहाद के लिए तैयार रहो। अल्लाह सुब्हानहू तआला से डरते रहो ताकि तुम अपनी मुराद पालो। देखिए कितनी खूबसूरत अल्लाह सुब्हानहू तआला की आयत हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करते हैं कि या रब्बुल आलमीन, इस पूरी आले इमरान सूरत में जो हमने आपके अहकामात पढ़े, देखिए अहकामात बड़े खूबसूरत थे, अगर इन्हीं की समझ आ जाए तो हमारी पूरी जिंदगियां बदल दे। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें इन पे अमल करने वाला बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। हम सूरत अन-निसा का आगाज करते हैं। देखिए सबसे बड़ी बात है कि आपको बहुत बहुत मुबारक हो कि कुरान में हमारे नाम से एक सूरत है। अब देखिए पूरे कुरान में रिजाल के नाम से कोई सूरत नहीं है, तो हमें थोड़ा सा इस पे भी अब प्राउड फील करना चाहिए ना कि देखिए हमारे नाम से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक सूरत दी है, और इसमें औरतों के हकूक की कैसे हिफाजत की है। आपको यू विल बी अमेज्ड टू अंडरस्टैंड कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सब कुछ फर्ज के लेवल पे लाके उसको कह दिया कि ये काम तुम नहीं करोगे। औरतों के हकूक को कैसे संभाला, और औरतों को भी नसीहत की है कि देखो उन्हें क्या, उनका रोल क्या है एज अ औरत। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अगर तुम्हें पैदा किया है तो तुम्हारा इस सोसाइटी में क्या रोल है, इसको समझाने के लिए ये सूरत बहुत खूबसूरत है। और इसकी डिटेल को समझने के लिए आप अगर तफसीर जो मैं करवाती हूँ, आप जाके उसमें जो कुरान मेरी जिंदगी है यूट्यूब में, वहां पे जाके इन आयात की तफसीर भी अगर आपको मजा आएगा, आप बहुत इंजॉय करेंगे, आप वो भी जरूर सुनिएगा। अब देखते हैं कि सूरह में अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कहते हैं कि ये सूरत जो है ये मदनी सूरत है, इसमें 186 आयात हैं और 24 रुकू हैं। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अब देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि या अय्युहन्नासु तक़ू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिद, कि यहाँ पे पुकार क्या है अल्लाह सुब्हानहू तआला की। जहाँ पे आता था ना या अय्युहल्लज़ीना आमनू, तो कितना फख्र होता था कि ओ मेरे नाम से अल्लाह सुब्हानहू तआला ईमान वालों को पुकारे। लेकिन ये पुकार जो है अल्लाह सुब्हानहू तआला की तमाम इंसानियत के लिए है कि या अय्युहन्नास, ए लोगो, अपने परवरदिगार से डरो जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया और उसी से उसकी बीवी को पैदा किया, इन दोनों से बहुत से मर्द और औरतें फैलाई। इस अल्लाह से डरो जिसके नाम पर एक दूसरे से मांगते हो, और रिश्ते नाते तोड़ने से भी बचो, बेशक अल्लाह सुब्हानहू तआला तुम पर निगरान है। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, और यतीमों को उनका माल दे दो, और पाक और हलाल चीजों के बदले नापाक और हराम चीजें ना खाओ, और अपने मालों के साथ इनका माल मिलाकर ना खाओ, बेशक ये बहुत बड़ा गुनाह है। अगर तुम्हें ये डर हो कि यतीम लड़कियों से निकाह करके तुम इंसाफ ना रख सकोगे, तो औरतों में से जो भी तुम्हें अच्छी लगे तुम उनसे निकाह कर लो। देखिए यहाँ पे पहले ये समझ जाए कि जब यतीम बच्चियां किसी की कफालत में आती हैं तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे मना किया कि अगर तुम इनसे इंसाफ ना कर सको, ये ना हो कि उनकी जायदाद की खातिर तुम अपने किसी निकम्मे बच्चे से या किसी रिश्तेदार से शादी कर दो ताकि ये उसकी दौलत जो है वो घर में रहे। इंसाफ करना है, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास इसके बाद तुम्हें जाना है, तुम्हें अपने अमाल का जवाब देना है ना। तो आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि 2-2, 3-3, 4-4 से, लेकिन अगर तुम्हें बराबरी ना कर सकने का खौफ हो तो एक ही काफी है। देखिए यहाँ पे जो 2-2, 3-3, 4-4 का लफ्ज आया है ना, तो यहाँ पे आप थोड़ा सा उस बैकग्राउंड को समझिए कि उससे पहले मदीना में जब मुसलमान, उनका कल्चर था, वो बहुत शादियां करते थे और उनकी कोई रुकावट नहीं होती थी कि कितनी शादियां करनी है। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नंबर 1 ये कि एक हद लगा दी, और ये अल्लाह का हुक्म नहीं है कि ये शादियां करनी है। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अगर तुम्हें बराबरी ना कर सकने का खौफ हो तो फिर एक ही काफी है। और इसके बाद एक और आयत आएगी, उसमें भी इंशाल्लाह मैं आपकी निशानदेही करूंगी, ताकि कभी ऐसी बात होती है तो आप लोगों को पता हो कि अल्लाह का क्या हुक्म है। कि अल्लाह कहते हैं एक ही काफी है, या तुम्हारी मलकियत की लौंडी, उस जमाने में जो लौंडी के कानून थे उसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला बात कर रहे हैं। ये ज्यादा करीब है कि ऐसा करने से नाइंसाफी
اور ایک ہی طرف جھک جانے سے بچ جاؤ، اور عورتوں کو اس کے مہر راضی خوشی دے دیا کرو۔ ہاں اگر وہ خود اپنی خوشی سے کچھ مہر چھوڑ دیں تو اسے شوق سے خوش ہو کر کھا لیا کرو۔ بے عقل لوگوں کو اپنا مال نہ دو، جس مال کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تمہاری گزران کو قائم رکھنے کا ذریعہ بنایا ہے۔ ہاں انہیں اس مال سے کھلاؤ پلاؤ، پہناؤ اڑاؤ، اور انہیں معقول بات اور نرمی کی بات کرو، اور یتیم لوگوں کو ان کے بالغ ہو جانے تک آزماتے رہو۔ دیکھیے یہ قانون اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ اگر یتیم کا تمہارے پاس مال ہے اور وہ بھی چھوٹے ہیں تو آپ دیکھتے رہو کہ جیسے بالغ ہو جانے کے بعد کہ ان میں اتنی سمجھ آ گئی ہے کہ وہ اپنے مال کی حفاظت کر سکتے ہیں، تو آزماتے رہو۔ پھر اگر ان میں تم ہوشیاری اور حسن تدبیر پاؤ تو انہیں ان کا مال سونپ دو، اور ان کے بڑے ہو جانے کے ڈر سے، دیکھیے غور کریں، ان کے بڑے ہو جانے کے ڈر سے ان کے مالوں کو جلدی جلدی فضول خرچیوں میں تباہ نہ کر دو۔ مالدار کو چاہیے کہ ان کے مال سے بچتے رہے۔ ہاں مسکین محتاج ہو، مطلب کوئی غریب ہو، تو طریقے کے مطابق واجبی طور پر وہ کھا سکتا ہے، مینس کہ اگر گروسری لاتا ہے ان بچوں کے لیے پکانے کے لیے، اس میں اس کے بچے بھی کھا لیتے ہیں، اور وہ غریب ہے کہ اس کے پاس انف پیسے اپنے بچوں کو پالنے کے لیے نہیں ہے، تو وہ ایسے کر سکتا ہے۔ پھر جب انہیں ان کے مال سونپو تو گواہ بنا لو، دراصل حساب لینے والا اللہ ہی کافی ہے۔ دیکھیے یہاں پہ پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ جب ان کو ان کا مال دو، گواہ بنا لو، تاکہ لوگ بعد میں باتیں نہ کریں کہ ان کا مال کھا گیا تھا یا کچھ ایسے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر اپنی صرف وہ لے کے آتے ہیں کہ حساب تو میں نہیں لینا جب تم میرے پاس آؤ گے۔ تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ماں باپ اور رشتہ داروں کے ترکے میں سے مردوں کا حصہ بھی ہے اور عورتوں کا بھی ہے۔ جو مال ماں باپ رشتہ دار چھوڑ مرے، خواہ وہ مال کم ہو یا زیادہ، اس میں حصہ مقرر کیا گیا۔ دیکھیے یہ والی آیت جو ہے، بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ جو پراپر اس کے بعد جو وصیت کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو آیات آ گئی تھی، اس کے بعد یہ آیات منسوخ ہو گئی تھی، کیونکہ اس کے اندر ماں باپ اور رشتہ داروں کا ذکر ہے۔ تو انشاءاللہ وہ آیات آئیں گی تو آپ انڈرسٹینڈ آپ کو اچھے سے ہو جائے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں۔ کیونکہ جب شروع میں لوگ مدینہ میں آئے تھے تو ایک پورا خاندان نہیں تھا، اور کئی دفعہ یہ تھا نا کہ جیسے ہجرت کر کے آئے ہیں تو کسی میں صرف آدمی تھے، کسی میں عورتیں تھی، کسی میں بچے تھے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس وقت جو احکامات دیے تھے، اور اس کے بعد آہستہ آہستہ گریجولی جو احکامات آئے کہ اب ان کا پورا خاندان بن گیا۔ اب وصیت کے بارے میں کیا ہے، اور اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مال جو تقسیم ہونا تھا فیملی میں، اس کے بارے میں ڈن ڈیل ہو گئی ہے۔ اب ہم خود اپنی مرضی سے نہیں کر سکتے کہ اچھا یہ اتنا اس کو دے دینا۔ ہم وصیت صرف 1/3 کی کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ نہیں کر سکتے۔ لیکن ایک ان پوری آیات کو انشاءاللہ اتنی ڈیٹیل میں تو نہیں سمجھ سکیں گے، لیکن جتنی بھی سمجھ آتی ہے، ایک چیز آپ پہلے سے اپنے ذہن میں رکھ لیں کہ وصیت صرف 1/3 کی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نہیں کرتے نا تو گناہ نہیں ہے، لیکن اگر آپ نے کرنی ہے تو 1/3 کی کر سکتے ہیں۔ لیکن یہ وصیت اس کے لیے آپ کر سکتے ہیں جس کا وراثت میں حصہ نہ ہو۔ وراثت اینڈ وصیت 2 ڈفرنٹ چیزیں ہیں، ٹھیک ہے۔ وصیت اس کے بارے میں کر سکتے ہیں جو وراثت کے حقدار نہیں، اس میں ان کے حصے نہیں ہیں۔ تو انشاءاللہ آپ کوشش کریں گے ان آیات کو پڑھتے ہیں، لیکن پھر وہی کہوں گی کہ ان کی ڈیٹیل اگر آپ نے جاننی ہے تو میں تفسیر کا جو قرآن میری زندگی یا تفسیر القرآن ود عائشہ خالد، اس میں جا کے آپ اس کی ڈیٹیل انشاءاللہ آپ جان لیں گے۔ اور آگے دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب تقسیم کے وقت قرابت دار اور یتیم اور مسکین آ جائیں تو تم اس میں سے تھوڑا بہت انہیں دے دو، اور ان سے نرمی سے بات کرو۔ کہ جب دے رہے ہو چیزیں بانٹ رہے ہو تو اس وقت کوئی غریب آ جائے تمہارے پاس رشتہ داروں میں سے تو ان کو ڈانٹو نہیں، ایسے نہیں کہو کہ چلو تمہیں نہیں پتا ہم کیا کام کر رہے ہو، تم یہاں سر کے اوپر کھڑی ہو گئی ہو، ایسے نہیں کرنا۔ ان سے نرمی سے بات کرو اور اس میں سے تھوڑا بہت ان کو بھی دے دو۔ اور چاہیے کہ وہ اس بات سے ڈریں کہ اگر وہ خود اپنے پیچھے ننھے ناتواں بچے چھوڑ جائیں جن کے ضائع ہو جانے کا اندیشہ ہوتا رہے تو ان کی چاہت کیا ہوگی۔ بس اللہ تعالیٰ سے ڈر کر جچی تلی بات کیا کریں۔ اور جو لوگ ناحق ظلم سے یتیموں کا مال کھا جاتے ہیں وہ اپنے پیٹ میں آگ بھرتے ہیں اور عنقریب وہ دوزخ میں ڈالے جائیں گے۔ اور اللہ تعالیٰ تمہیں تمہاری اولاد کے بارے میں حکم کرتا ہے کہ ایک لڑکے کا حصہ 2 لڑکیوں کے برابر ہے، اور اگر صرف لڑکیاں ہی موجود ہوں اور 2 سے زیادہ ہوں تو انہیں مال کا جو چھوڑا ہوا مال ہے اس کا 2/3 ملے گا۔ اور اگر ایک ہی لڑکی ہو تو پھر کیا کرنا ہے کہ پھر اس کے لیے آدھا ہے، اور میت کے ماں باپ میں سے ہر ایک کے لیے اس کے چھوڑے ہوئے مال کا 6واں حصہ ہے اگر اس میت کی اولاد ہو۔
اور اگر اولاد نہ ہو اور ماں باپ وارث ہوتے ہیں تو اس کے ماں کے لیے تیسرا حصہ ہے. ہاں اگر میت کے کئی بھائی ہوں تو پھر اس کی ماں کا چھٹا حصہ ہے. یہ حصے اس وصیت کی جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہی ہے اس کی تکمیل کے بعد. دیکھیں جو وصیت اس نے کی نا 1/3 اس کے بعد، اور جو مرنے والا کر گیا ہو، وصیت کر گیا ہو یا ادائے قرض، سب سے پہلے جو وصیت ہے اس کو سائڈ پہ کرنا ہے، پھر جو اگر اس پہ کوئی قرض ہے اس کو نکالنا ہے، اس کے بعد وراثت تقسیم ہوگی. تمہارے باپ ہوں یا تمہارے بیٹے، تمہیں نہیں معلوم کہ ان میں سے کون نفع کے حساب سے تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے. یہ حصے اللہ تعالیٰ کی طرف سے مقرر کردہ ہیں. بے شک اللہ پورے علم اور کامل حکمتوں والا ہے. تمہاری بیویاں جو کچھ چھوڑ مرے اور ان کی اولاد نہ ہو تو تمہارا آدھا حصہ تمہارا ہے، اور اگر ان کی اولاد ہو تو ان کے چھوڑے ہوئے مال میں سے تمہارے لیے چوتھائی حصہ ہے. اس وصیت کی ادائیگی کے بعد جو وہ کر گئی ہو، یعنی وہی وصیت 1/3 کر گئی ہو، یا پھر قرض کے بعد اگر اس نے کوئی قرض لیا ہے، اور جو ترکہ تم چھوڑ جاؤ اس میں ان کے لیے چوتھائی ہے اگر تمہاری اولاد نہ ہو، اور اگر تمہاری اولاد ہو تو پھر انہیں تمہارا ترکے کا 8واں حصہ ملے گا اس وصیت کے بعد جو تم کر گئے ہو اور قرض کی ادائیگی کے بعد. اور جن کی میراث لی جاتی ہے وہ مرد یا عورت کا لالا یعنی اس کا باپ اور بیٹا نہ ہو تو اس کے بارے میں اللہ کہتے ہیں کہ اس کا ایک بھائی اور ایک بہن ہو تو ان دونوں میں سے ہر ایک کو چھٹا حصہ ہے، اور اگر اس سے زیادہ ہوں تو 1/3 سب میں برابر شریک ہے. اور اس وصیت کے بعد جو اس نے کی اور قرض کے بعد جبکہ اوروں کا نقصان نہ کیا گیا ہو، یہ مقرر کیا ہوا اللہ کی طرف سے ہے، اور اللہ دانا اور بردبار ہے. دیکھیں یہ اللہ کی طرف سے مقرر کر دیا گیا ہے، اپنی مرضی سے کوئی چینج نہیں کر سکتا. اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں تلک حدود اللہ، یہ حدود اللہ کی طرف سے مقرر کی گئی ہیں، اور جو اللہ تعالیٰ کی حدود کا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کرے گا اسے اللہ سبحانہ تعالیٰ جنتوں میں لے جائیں گے جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی اور جس میں ہمیشہ رہیں گے، اور یہ بڑی کامیابی ہے. اور جو شخص اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرے اور اس کی مقررہ حدود سے آگے نکلے اسے وہ جہنم میں ڈال دے گا جس میں وہ ہمیشہ رہے گا. ایسوں کے لیے رسوا گن عذاب ہے. تمہاری عورتوں میں سے جو بے حیائی کا کام کریں ان پر اپنے میں سے 4 گواہ طلب کر لو. دیکھیے اس آیت کو سمجھنے سے پہلے بھی میں آپ کو تھوڑا سا اس کا بتا دوں کہ دیکھیے اتنا سخت اصول ہے کہ اگر کوئی عورت کھلی بے حیائی کر رہی ہے اور اس میں 4 گواہ لانے ضروری ہیں، اگر 4 میں سے فار ایگزامپل 3 لوگ کہہ دیتے ہیں کہ ہم نے اپنی آنکھ سے اس کو ایسا کرتے دیکھا تھا، تو پھر جو سزا ہے وہ ان 3 آدمیوں کو دی جائے گی کیونکہ چوتھا گواہ نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عورتوں کی اتنی حفاظت کی ہے کہ کوئی یوں ہی اپنا بدلہ لینے کے لیے، عورت کو خراب کرنے کے لیے یا عورت کی بدنام کرنے کے لیے کوئی الزام نہ لگا دے. 4 گواہ ہونا ضروری ہے. اگر 4 گواہ نہیں تو پھر ان گواہوں کے لیے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بات ہے اس سے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ تمہاری عورت میں سے جو بے حیائی کا کام کرے ان پر اپنے میں سے 4 گواہ طلب کرو، اور اگر وہ گواہی دیں تو ان عورتوں کو گھر میں قید رکھو. دیکھیں اگر 4 گواہ یہ گواہی دیتے ہیں کہ تمہاری عورت جو ہے وہ کہیں اور فحاشی کر رہی تھی، تو اس کے بعد جب یہ بات پکی ہو جاتی ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر کیا کہتے ہیں کہ اس کو گھر سے نکال دو؟ نہیں، اس کو گھر میں ہی رکھو، اور اس کے بعد اس کو گھر میں قید رکھو یہاں تک کہ موت اس پر اس کی عمر تمام کر دے، یا اللہ سبحانہ تعالیٰ اس سے کوئی بہتر راستہ نکال دے. یہ جب آیت نازل ہوئی تھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کے بعد بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے بارے میں ضرور حکم دے گے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ کوئی راستہ نکال دے. کیونکہ اس کے بعد پھر دیکھیے گا کہ اللہ کے کیا حکم آتا ہے، تم میں سے جو 2 مرد ایسا کام کر لیں انہیں آزاد دو، اگر وہ توبہ اور اصلاح کر لیں تو ان سے منہ پھیر لو. 2 مرد کیا کہ جیسے جو 2 آدمی ان کا ریلیشن شپ آپس میں ہوتا ہے جیسے قوم لوط کا تھا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان سے منہ پھیر لو، بے شک اللہ توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. یہاں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں توبہ یاد کروا رہے ہیں کہ توبہ کر لو تو اللہ معاف کر دے گا. اور اللہ تعالیٰ صرف انہی لوگوں کی توبہ قبول فرماتا ہے جو بوجہ نادانی کوئی برائی کر گزریں پھر جلد اسے باز آ جائیں اور توبہ کرے تو اللہ بھی ان کی توبہ قبول فرماتا ہے. اللہ بڑے علم والا اور حکمت والا. دیکھیے یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے علم کی لے کے آ رہے ہیں کہ اللہ تو دلوں کے حال جانتا ہے نا کہ انہوں نے نادانی سے کیا کہ جان بوجھ کے کر رہے تھے.
इनकी तौबा नहीं है। अब गौर कीजिए कि उनकी तौबा नहीं जो बुराई करते चले जाएं, यहाँ तक कि जब उनमें से किसी के पास मौत आ जाए तो फिर वो कह दे कि मैंने अब तौबा की, और इनकी तौबा भी कबूल नहीं जो कुफर पर ही मर जाए। यही लोग हैं जिनके लिए हमने अलमनाक अजाब तैयार कर रखा है। ऐ ईमान वालो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, तुम्हें हलाल नहीं कि जबरदस्ती औरतों के विरसे में ले बैठो। इन्हें इसलिए रोक ना रखो कि जो तुमने इन्हें दे रखा है इनमें से कुछ ले लो। देखिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि अगर फॉर एग्जाम्पल किसी को तलाक देनी है तो सिर्फ इसलिए तुम उनका हक तो नहीं दे रहे हो, उनके साथ तुम्हारे रिलेशनशिप ठीक नहीं है, लेकिन इसलिए उनको रोक रखो कि जो गिफ्ट उनको दिया था या कोई ऐसी चीज दी थी तो अब तुम्हें वो वापस, क्योंकि कई दफा होता है ना कि हस्बैंड जैसे अल्लाह ने उनको इतना दिया है, कभी घर बीवी के नाम कर दिया, कभी जमीन, कभी कोई चीज, तो अब उनको डर होता है कि अगर हमने तलाक दी तो ये चीजें भी साथ ले जाएगी। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि ऐसे ना करना, कि इसलिए रोक लो कि उसमें से जो कुछ तुमने उनको दिया कि वो तुम उनसे वापस कैसे लोगे। ये और बात है कि वो कोई खुली बुराई और बेहयाई करे। एक शर्त अल्लाह ने दे दी कि अगर वो खुली बुराई और खुली बेहयाई करती हैं तो फिर तुम वापस ले सकते हो। इनके साथ अच्छे तरीके से बूदो बाश्त रखो, गो तुम इन्हें नापसंद करो, लेकिन बहुत मुमकिन है कि तुम किसी चीज को बुरा जानो और अल्लाह सुब्हानहू तआला इसमें तुम्हारे लिए कोई भलाई कर दे। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला किसी सूरत ये नहीं चाह रहे कि कोई घर टूटे, हर सूरत कोई ना कोई एक रीजन के शायद ऐसे घर बन जाए। और अगर तुम एक बीवी की जगह दूसरी बीवी करना ही चाहो और इनमें से किसी को तुम खजाने का खजाना भी दे रखो तो भी तुम उसको वापस उसमें से कुछ ना लो। क्या तुम उसे नाहक और खुला गुनाह होते हुए भी ले लोगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला तुम्हें कह रहे हैं कि ये गुनाह है तो तब भी तुम वापस ले लोगे? तुम ऐसे कैसे ले सकते हो हालांकि तुम एक दूसरे से मिल चुके हो? मीन्स के तुम्हारे एक दिन बड़े अच्छे भी थे, तुम आपस में एक दूसरे के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात के साथ रह चुके हो, तुम ऐसे कैसे कर सकते हो? और इन औरतों ने तुमसे मजबूत अहदो पैमान ले रखा था। उन औरतों से निकाह ना करो जिससे तुम्हारे, अब अल्लाह सुब्हानहू तआला वो रिश्ते बता रहे जो जिनके साथ निकाह नहीं हो सकता, जिनसे, क्योंकि उस जमाने में क्या था कि जब किसी की कोई खामन फौत होता था तो जो सुतेला बेटा था वो माँ से निकाह कर लेता था, या फिर बहनें, जैसे दो बहनें एक ही आदमी जैसे निकाह में ले लेता था। तो अब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे डिटेल बताई कि इन औरतों से निकाह ना करो जिससे तुम्हारे बापों ने निकाह किया है, मगर जो गुजर चुका, और ये बेहयाई का काम है। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं और बुग़्ज़ के सबब बनता है और बड़ी बुरी राह है। हराम कर दी गई तुम पर तुम्हारी माएँ, तुम्हारी लड़कियां, तुम्हारी बहनें, तुम्हारी फूफियां, तुम्हारी खालाएं, तुम्हारे भाई की लड़कियां और तुम्हारी बहन की लड़कियां, और तुम्हारी वो माएँ जिन्होंने तुम्हें दूध पिलाया हो, और तुम्हारी दूध शरीक बहनें, और तुम्हारी सास, और तुम्हारी वो परवरिश करदा लड़कियां जो तुम्हारी गोद में हैं, तुम्हारी इन औरतों से जिनसे तुम दखूल कर चुके, यहाँ हाँ, अगर तुमने इनसे जमा ना किया हो तो तुम पर फिर कोई गुनाह नहीं। और तुम्हारे सुलभी बेटे, तुम्हारे सुलभी सगे बेटों की बीवियां, और इसके अलावा तुम्हारी दो बहनों का जमा करना भी, हाँ, जो गुजर चुका वो हो चुका, यकीनन अल्लाह बड़ा माफ करने वाला है। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वल मुहसिनातु, अब यहाँ पे क्योंकि 5वां पारा शुरू हो गया, मैंने एक आयत इंशाल्लाह इसमें शामिल कर दी है, क्योंकि अभी इसका ताल्लुक था कि पिछली आयत से आ रहा था कि कौन कौन सी औरतें हराम है, तो उनमें भी ये औरतें जो शादीशुदा औरतें हैं वो भी हराम है। तो उसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो मुहसिनात का लफ्ज़ इस्तेमाल किया ना, इतना खूबसूरत है कि वो औरतें जो किले के अंदर हैं, जो महफूज हैं। देखिए खावंद का अल्लाह सुब्हानहू तआला सबके हस्बैंड को सलामत रखे कि कितनी खूबसूरत बात है कि जब हस्बैंड उसको एक किले में महफूज रख देता है ना, तो इस तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि और हराम कर दी गई शोहर वाली औरतें, मगर वो जो तुम्हारी मलकियत में आ जाएं। अल्लाह सुब्हानहू तआला मलकियत में आ जाए मतलब वो जो लौंडियां हैं उनकी बात अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, अल्लाह ताला ने ये अहकाम तुम पर फर्ज कर दिए हैं, और उन औरतों के सिवा और औरतें जो तुम्हारे लिए हलाल कर दी गई हैं कि अपने माल के महर से तुम इनसे निकाह कर सकते हो। मतलब इन औरतों के अलावा बाकी औरतें तुम पे हलाल हैं और उनको महर दे के तुम अपने निकाह में ला सकते हो। इनसे निकाह करना चाहो बुरे काम से बचने के लिए, ना कि शहवत रानी करने के लिए।
مطلب ایسے نہیں تم ان سے شادی کرو کہ تم نے یہ اپنی خواہش پوری کرنی ہے، ان سے نکاح کی پاکیزہ جذبات کے ساتھ تم ان سے شادی کرو، اس لیے جن سے تم فائدہ اٹھاؤ، انہیں ان کا مقرر کیا ہوا مہر دے دو، اور مہر مقرر ہو جانے کے بعد تم آپس کی رضامندی سے جو طے کر لو، اس میں کوئی گناہ نہیں، بے شک اللہ سبحانہ تعالیٰ علم والا اور حکمت والا ہے۔ الحمدللہ آج ہم نے بہت سے احکامات پڑھے ہیں، اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ عورتوں کے بارے میں، کیونکہ دیکھیے وراثت میں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ آدمی کا حصہ اتنا، عورت کا اتنا ہے، تو پہلے زمانے میں کیا ہوتا تھا، جب تک یہ آیات نازل نہیں ہوئی تھی، عورتوں کا بالکل حصہ نہیں تھا، عورتوں کو تو کچھ سمجھتے ہی نہیں تھے نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس میں عورت کا حصہ مقرر کروایا، اور اس میں کیا حکمت تھی کہ کتنا مقرر کیا، تو کتنا اس میں کیا حکمت ہے وہ آپ انشاءاللہ تفسیر جو ہے اس میں آپ دیکھیں گے تو آپ کو انشاءاللہ اس کی بھی سمجھ آ جائے گی، اور آپ کے دل پہ مطمئن ہو جائیں گے۔ اب اجازت دیجئے انشاءاللہ کل ہم 5ویں سپارے کا آغاز کریں گے، دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں کیا فرماتے ہیں۔ اب اجازت دے دیجئے، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ الحمدللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔